आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज का वीडियो जनाब जाफ़र ज़ाहिद इब्न राहील पर है। जी हाँ, वही जाफ़र ज़ाहिद इब्न राहील जिन्हें जाफ़र जिन कहा जाता है और जिनके नाम से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ाए अक़दस के पास मकाम जाफ़र जिन है। इन जनाब जाफ़र रिज़वानुल्लाह अलैह की शख्सियत को जानने के लिए आपको हमारे साथ सन 61 हिजरी करबला के मैदान में चलना पड़ेगा। तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि जाफ़र इमाम के पास कब और कैसे पहुँचे। नाजरीन, हज़रत सैयदुश्शुहदा घोड़े पर तशरीफ़ फरमा हो चुके और घोड़े का रुख दुश्मनों की तरफ कर लिया। हमला करना ही चाहते थे कि अचानक गर्द बुलंद हुई। साथ ही उस गर्द में से एक अजीब शक्लो सूरत का शख्स सामने आया। वो जिस सवारी पर बैठा था वो सर से लेकर कमर तक घोड़े जैसी थी, जबकि उसके पाँव शेर जैसे थे। उस शख्स ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कुछ यूं सलाम किया, मेरा सलाम हो आप पर, आपके नाना पर और आपके वालिद बुजुर्गवार पर। इमाम ने उसके सलाम का जवाब दिया और पूछा कि ए नेक बख्त, तू कौन है जो ऐसे कड़े वक्त में मुझ मजलूम को सलाम करता है। उसने कहा, ए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद, मैं जिन्नात के एक कबीले का हाकिम और पैगंबर आखिरुज़्ज़मान का ग़ुलाम और शाह मर्दां का अदना खादिम हूँ। मुझे जाफ़र ज़ाहिद कहते हैं। मेरी सारी फ़ौज वीराने में हाजिर है। आपके वालिद माजिद ने जिस वक्त बैरुल अलम में उतर कर जिन्नात को ज़रबे ज़ुल्फ़िकार से मुसलमान किया तो मेरे ही बाप को उन पर हाकिम बनाया था। वालिद के इंतकाल के बाद से तमाम जिन्नात मेरे महकूम हैं। फिर उसने इमाम से इज़्न जिहाद चाहा, लेकिन इमाम ने इज़्न जिहाद अता ना किया। इमाम के हुक्म से जाफ़र मजबूर हो गए और खामोशी से खड़े तमाम मंजर देखते रहे। इमाम शहीद हुए तो ये अपनी फ़ौज को लेकर वापस पलट गए। नाजरीन, सैयद आगा मेहदी लखनवी बयान करते हैं कि जब ये करबला से वापस माँ की खिदमत में पहुँचे और माँ ने देखा कि बेटा नाकाम होकर वापस आया है तो उसने जाफ़र को हुक्म दिया कि वो उन्हें साथ लेकर इमाम की खिदमत में चले। जाफ़र की माँ का वही जज्बा था जो करबला की ख़वातीन का था कि जब इमाम उनके बेटे को इज़्न जिहाद नहीं देते थे तो बेटे के जिहाद के लिए माँ सिफारिश करती थी, तो फिर इमाम इजाज़त दे देते थे। जाफ़र की माँ जाफ़र के साथ करबला पहुँची। जाफ़र के दिल में उम्मीद थी कि माँ की सिफारिश सुनकर इमाम इज़्न जिहाद अता करेंगे। जब ये दोनों जिन्नात की फ़ौज के साथ दोबारा करबला पहुँचे तो रास्ते में ही उन्हें शहादत उज़्मा की खबर मिली। करबला पहुँचे तो ख़य्याम हुसैनी को जलते हुए देखा। झुके हुए सुतून, उठता हुआ धुआं, गिरे हुए पर्दे, फलकनुमा शोले देखे तो जाफ़र की माँ नंगे सर आलिया मुकर्रमा जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के कदमों पर गिरी और जाफ़र ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पाँव मुबारक चूमे और उनसे इज़्न जिहाद तलब किया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने भी सब्र की हिदायत की और जाफ़र को उसकी इस सरफरोशी के बदले मजलिस अज़ा बर्पा करने का हुक्म दिया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की इस नसीहत को मीर इश्क ने अपने मरसिये में यूं बयान किया है, शरीके हाल हुआ अजर दे तुझे दावर, हमारे सर की कसम जा बसब यहाँ न ठहर। जो हो सके तो यही बात सबसे है बेहतर, हमेशा रोइयो बेकस हुसैन को जाफ़र। सवाब होगा तुझे मजलिसे अज़ा करना, हमेशा मातमे इब्ने अली किया करना। नाजरीन, सैयद मोहम्मद मीर्ज़ा जिनका तखल्लुस मीर उन्स था, उनके बेटे सैयद मीर्ज़ा हुसैन लखनवी जो इश्क तखल्लुस किया करते थे, जाफ़र जिन के लिए 128 बंद का मरसिया कहा है। मीर इश्क की मीर अनीस बेहद इज्जत किया करते थे। ये मीर अनीस के चचाजाद भाई थे। उन्होंने मीर इश्क को ये मशवरा दिया था कि इस मरसिये को वो अपने कफन में रखें
کہ یہ ان کی نجات کا وسیلہ ثابت ہوگا۔ اپنے اس مرثیے میں میر عشق نے بیان کیا ہے کہ جعفر جن جب کربلا پہنچے تو لاتعداد ملائکہ اور فرشتے دیکھے جو اپنی اپنی خدمات پیش کر رہے تھے اور مقام مسیب سے فوجیں نظر آ رہی تھیں۔ ناظرین محترم، کچھ علماء جعفر جن کی بابت بیان کرتے ہیں کہ جناب امیر علیہ السلام نے جعفر جن کے دشمن قبیلے سے جنگ کر کے 70,000 جنات کو قتل کیا اور جناب جعفر یا ان کے والد کو بادشاہ بنایا، جبکہ کچھ مورخین نے یہ بیان کیا ہے کہ جناب امیر علیہ السلام کے دور خلافت میں جناب جعفر کو ان کی والدہ یا ان کے کچھ رشتہ دار جناب امیر کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے اور جناب امیر سے بیان کیا کہ ان کے مخالف قبیلے نے جعفر جن کے والد کے انتقال کے بعد تخت و تاج پر قبضہ کر لیا ہے اور جعفر کو بے دخل کر دیا ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ اس وقت جناب امیر علیہ السلام کوفہ سے ان کے ساتھ ان کے قبیلے میں تشریف لے گئے اور مخالف جنات سے شدید جنگ کے بعد جناب جعفر کو تخت بادشاہت پر بٹھا کر واپس تشریف لائے۔ علامہ سید آغا مہدی لکھنوی نے اپنی کتاب سوانح حیات جعفر جن میں بیان کیا ہے کہ جعفر سے متعلق روایات میں جس روایت کو غیر معمولی شہرت حاصل ہے وہ یہ ہے کہ ایک طالب علم جعفر کے لیے یہ خیال کرتا تھا اور ملامت کیا کرتا تھا کہ جناب جعفر نے نصرت امام میں کوتاہی کی۔ ایک رات اس طالب علم کا دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا اور آنے والے نے اس طالب علم کو بتایا کہ میں جعفر ہوں، تم مجھ سے یہ گمان کرتے ہو کہ میں نے نصرت امام میں کوتاہی کی، خدا کی قسم تمہارا گمان غلط ہے۔ جس وقت میں نے سنا کہ امام کو دشمن کی فوج نے گھیر لیا ہے تو میں اپنی ساری فوج لے کر کربلا پہنچا اور دیکھا کہ قوم جن کے بڑے بڑے قبیلے اور سلاطین اپنی فوجوں کے ساتھ حاضر ہیں اور ان کی تعداد کے سامنے میرے لشکر کی حیثیت کچھ نہ تھی۔ سارا میدان کربلا بھرا پڑا تھا، کہیں رائی کے دانے کے برابر بھی جگہ نہ تھی اور زمین سے آسمان تک ملائکہ اور جن صف بستہ تھے، سب آہوزاری اور اذن جہاد طلب کر رہے تھے اور متمنی جہاد تھے۔ میں امام علیہ السلام سے 4 فرسخ کے فاصلے پر تھا اور ہجوم جن و ملائکہ کی وجہ سے امام تک پہنچنے کی جگہ نہ تھی۔ میں نے دور سے امام کو سلام کیا، حضرت نے جواب دے کر ہم سب کے جواب میں فرمایا کہ تمہیں اللہ جزائے خیر عطا کرے، میں اپنے نانا کے حکم کے خلاف نہیں کر سکتا، تم اپنے اپنے مقامات پر واپس پلٹ جاؤ۔ لہٰذا ہم سب پلٹے اور بعد شہادت عظمیٰ میں نے اپنے ذمے یہ خدمت لی تھی کہ جب اسیران کربلا میں سے کوئی بچہ اونٹ پر سے گرتا تھا تو میں اسے بحفاظت پھر اونٹ پر سوار کرواتا تھا۔ ناظرین، جناب جعفر سے بہت سے علماء اور شعراء کی ملاقاتوں کے واقعات اردو کی پرانی کتابوں میں مل جاتے ہیں۔ میر عشق کے مرثیے کی بنت دیکھیں تو جس قدر تفصیلات میر عشق نے اس مرثیے میں بیان کی ہیں، اس سے یہ امکان یقین میں تبدیل ہو جاتا ہے کہ میر عشق کی ملاقات یقیناً جناب جعفر سے ہوئی ہے۔ اسی طرح مرزا سلامت علی دبیر کے بارے میں مصدقہ طور پر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جناب جعفر سے ملاقات کی اور کربلا کے واقعات اور مصائب براہ راست سنے۔ اسی لیے مرزا دبیر کے مرثیوں میں بیان کردہ مصائب میں بے تحاشا درد، تکلیف اور تڑپ ہے۔ دبیر کے مرثیے پڑھیں تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ آپ کربلا کے میدان میں کھڑے ہیں اور تمام منظر آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ ناظرین، جناب جعفر زاہد کی تاریخ وفات کے بارے میں مختلف اقوال ملتے ہیں۔ کچھ نے 1930 تحریر کیا ہے، جبکہ کچھ نے 1980 کی دہائی کے اوائل میں بیان کی ہے۔ 1984 کے آس پاس کچھ مساجد میں جناب جعفر کی وفات کے اعلانات اور مجالس ترحیم بھی پڑھی گئیں۔ البتہ اس سلسلے میں سب سے مستند واقعہ ان کی نماز جنازہ کا عراق میں آیت اللہ العظمیٰ سید محسن الحکیم کا پڑھایا جانا ہے، جو کہ سن 61 یا 62 میں ادا کی گئی۔
उसी दिन और तारीख को लखनऊ में जनाब कल्ब हुसैन नकवी कब्बन साहब ने भी जनाब जाफ़र ज़ाहिद की नमाज जनाजा पढ़ाई। नाजरीन, आप में से कुछ ख़वातीन और हजरात के लिए ये बात नई होगी कि पाकिस्तान और इंडिया के कई मकामात पर जनाब जाफ़र की बरसी की मजालिस पढ़ी जाती हैं। कराची में एक अरसे तक मशहूर मरसिया ख्वां सैयद सिब्ते जाफ़र ज़ैदी ये मजलिस करवाते रहे। फिर उनके बाद ये मजलिस अल्लामा शहनशाह नकवी के बड़े भाई सैयद ओन मोहम्मद नकवी करवाते और पढ़ते रहे। किबला ओन मोहम्मद नकवी के इंतकाल के बाद ये मजलिस सैयद सज्जाद शब्बीर रिजवी ने करवाई। अब मौजूदा सूरत हाल से हमें आगाही नहीं हो सकी। नाजरीन, आयतुल्लाह अल उज़्मा तकी बहजत के मुताबिक जनाब जाफ़र के जानशीन इस वक्त उनके कामिल नामी बेटे हैं। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री पर नए हैं तो हम आपसे गुजारिश करते हैं कि इसको सब्सक्राइब कर लें और इसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप हमारी किसी वीडियो से महरूम ना रह सकें। इसके साथ ही साथ हमारी जो वीडियो आपको पसंद आए उसका लिंक अपने हल्क़ाए अहबाब में शेयर करके उलूम मोहम्मद वाले मोहम्मद की तरवीज व अशात में हिस्सेदार बने। अपना और अपने मुतअल्लिकीन का ख्याल रखें और खल्क़े खुदा में आसानियाँ तक़सीम करते रहें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।